सुप्रीम कोर्ट जो कि आइन की मुहाफ़िज़ है, सुप्रीम कोर्ट जो कि कस्टोडियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, और जिसके ऊपर जो काजी फायज़ साहब ने हलफ उठाया था, वो हलफ ही इसके बात का ऐलान करता है कि मैं आइन का मुहाफ़िज़ होऊंगा। उसने इस आइन की हिफाजत की बजाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो आइन है उसके शायद तहफ़्फ़ुज़ की कसम खा ली थी। यानी इस पूरे मामले के अंदर सेक्शन 17 जो कि बहुत अहम तरीन सेक्शन है, जो फंडामेंटल बुनियादी हकूक़ के अंदर आता है, जिसमें एक आदमी को पूरा हक़ हासिल है कि वो पार्टी बनाए, और उस पार्टी को पूरा हक़ हासिल है कि वो लोगों के सामने जाए और आज़ादाना तौर पर इलेक्शन लड़े, या जो भी ना भी लड़े तब भी उसको पूरा हक़ हासिल है कि वो एक पार्टी बनाए और अपने तौर पे आइन के मुताबिक पार्टी बनाए। आइन का आर्टिकल 17 या 17 नंबर आर्टिकल मैं आपके सामने पढ़ता हूँ और फिर उसके बाद हम आगे गुफ्तगू करें। और ये वो आर्टिकल है कि जिसके तहफ़्फ़ुज़ की कसम जो है वो जस्टिस काजी फायज़ साहब ने उठाई है कि मैं इसका तहफ़्फ़ुज़ करूँगा कि ये जो सहूलियात पाकिस्तान के शहरी को देता है, जो हुकूक पाकिस्तान के शहरी को देते हैं, उसका कस्टोडियन जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है। एवरी सिटीजन शैल हैव द राइट टू फॉर्म एसोसिएशन और यूनियन सब्जेक्ट टू एनी रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन इम्पोज्ड बाय लॉ इन द इंटरेस्ट ऑफ सॉवरेनिटी और इंटेग्रिटी ऑफ पाकिस्तान, पब्लिक ऑर्डर और मोरालिटी। ये आपको कि एक जो कानून इस पर थोड़ी बहुत रिस्ट्रिक्शन लगाता है, उसके हिसाब से उसको एक मुकम्मल तौर पे हक़ हासिल है। इसी की बुनियाद के ऊपर जो इलेक्शन कमीशन का जो एक्ट है ये बना है, और पार्टीज़ एक्ट भी बना है, ये सारी चीज़ें बनी हैं। लेकिन इसके अंदर जो हुआ ये है कि इलेक्शन कमीशन ने, जो उस लंबी बहस में नहीं जाता हूँ क्योंकि पाकिस्तान का जो इलेक्शन कमीशन है, और ख़ास तौर पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब जो हैं, ये तारीख़ के कटारे में बहुत जल्द आने वाले हैं। मुझसे जूनियर हैं, मुझे बहुत हैरत सी भी होती है कि कैसे कैसे लोग, और बहुत अच्छे अफसर के तौर पर मशहूर थे, लेकिन समझ नहीं आती क्या दबाव है, क्या चीज़ है। लेकिन तारीख़ के कटारा जो है वो ख़ुद फैसला करेगा कि सिकंदर सुल्तान साहब ने क्या क्या कुछ किया है, ख़ास तौर पे इस तरह की इलेक्शंस के अंदर। और ये कभी नहीं होता कि तारीख़ जो है वो लोगों को माफ़ किया करती है। तारीख़ की छुरी बहुत सख्त होती है, और इतनी सख्त होती है कि मुद्दतों लोग जो हैं वो उस छुरी तले ज़िबा होते रहते हैं। जस्टिस मुनीर को कुछ कह लें, आज तक अपने दामन से काले दाग धब्बे धो नहीं सका, और मौलवी तमीज़ुद्दीन को कुछ कह लें, उसके ख़िलाफ़ कुछ भी गुफ्तगू करें, आज तक वो स्पीकर असम्बली के तौर पे 1954 से लेकर 1958 तक आज तक अपनी इज़्ज़त और तौक़ीर के साथ ज़िंदा है। ये हो नहीं सकता कि कभी कोई शख्स जो है वो गलत फ़ैसला कर ले, गलत बात कर ले, जो कि कानून के, अखलाक के, रवायात के, माहौल के ख़िलाफ़ हो, और लोग उसको अच्छे लफ्ज़ों से याद करें। बहरहाल, लेकिन इस सारे इसके अंदर उन्होंने उसको डिस्कस किया है जो कि इसके लॉस थे। अब आप देखिए 38 सफ़े के फ़ैसले के अंदर पाकिस्तान के आइन का कहीं जिक्र नहीं हुआ। ये जिक्र हुआ है कि आप जो हैं इलेक्शंस जो हैं, आपका कानून ये कहता है, आपने उसके मुताबिक ये इलेक्शन नहीं किया, आपका कानून ये कहता है, आपका ये नहीं किया। फिर आपने फ़लाँ पार्टी के मेंबर को वहाँ नहीं बुलाया। आप अंदाज़ा करें, इसमें रिस्पोंडेंट में नौरीन फारूक खान, मिस्टर महमूद खान, मिस्टर मुजम्मिल खान सिद्धू, यूसुफ वली, बिलाल राना, कौन, इन लोगों को सारों को बुला के सुना गया सब कुछ, ऐसे जैसे खुद इलेक्शन कमीशन का किरदार जो है वो सुप्रीम कोर्ट अदा करे। चलो ठीक है, आपने कर लिया। ये जो जिस सेक्शन के ऊपर उन्होंने भरोसा किया, अब वो क्या कहता है, सिर्फ 2 मिनट के लिए डिस्कस करके फिर मैं आखिरी 2 लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किए हैं। ये लफ्ज़ बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे कभी सिसिलियन माफिया के ऊपर गुफ्तगू की जाती थी, वैसे ही जस्टिस फायज़ साहब ने इस्तेमाल किए हैं, और वे भी तारीख़ का हिस्सा बन चुके हैं क्योंकि इस फैसले का हिस्सा है। ये जो मेरे पास इलेक्शन लॉ की ये किताब है। इस इलेक्शन लॉ की किताब में जो इलेक्शन लॉ के बारे में कहता है कि एक पॉलिटिकल पार्टी जो है कि वो एक जब इलेक्शन करवाती है अपने उसके साथ, तो इलेक्शन करवाने के बाद सेक्शन जो है ये इसका 209(3) कि द कमीशन शेल विद इन 7 days फ्रॉम द रिसीट ऑफ द सर्टिफिकेट ऑफ ए पोलिटिकल पार्टी अंडर सब सेक्शन 1 पब्लिश द सर्टिफिकेट ऑन द वेबसाइट। कि अगर वो कराती है तो सब सेक्शन 1 के तहत इलेक्शन रिजल्ट्स को वो उसको वेबसाइट के ऊपर पब्लिश करते, बकायदा वेबसाइट का लफ्ज़ है, जो कि उन्होंने कहा हम आपको कबूल नहीं करते, आपने ठीक नहीं किया, ख़त्म। उसके बाद वो लोग हाई कोर्ट में चले गए। हाई कोर्ट ने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया जिस पे काजी फायज़ साहब ने अपने इस में अंदर हवा जिसे कहते हैं, जिसे कहते हैं हंसी उड़ाई है उसके।
Imagine working. کہ فنکشنل پیرا میں آخری پیرا جو ہے اس کے اندر ہائی کورٹ نے کہا کہ جو پروویژن دی گئی ہیں یہ ابسرڈ ہیں. فائز صاحب کہتے ہیں the observation of the learned judges that the provision of the law was absurd was uncalled for. یہ کیا ابسرڈ کا لفظ استعمال کر دیا. اب ابسرڈ کے بارے میں ذرا ڈکشنری کھول دوں. ججز نے کہا کہ یہ جو پروویژن دی ہوئی ہے 2015-5 یہ بڑی کمال کی ہے. اب جس میں پروویژن میں سنا دیتا ہوں. پروویژن کہتی ہے the political party or parties to whom show cause notice has been issued under subsection 4 fails to come. اب subsection 4 پہلے پڑھ لیتے ہیں. where a political party or combination of political parties severely or collectively fails to comply with the provisions of section 2009 and 2010, یعنی اگر وہ الیکشن جو ہے وہ نہیں کراتی تو اگر وہ فیل کرتی ہیں اس کے پروویژن کے ٹو کمپلائی ود دا پروویژن دا کمیشن شیل ایشو ٹو سچ پولیٹیکل پارٹی اے نوٹس. یعنی اگر وہ جو میں پروویژن میں یہی ہے کہ آپ یہ ڈیٹ انٹرا پارٹی الیکشن دے, نیمز اینڈ ڈیزگنیشنز بتائے, الیکشن ریزلٹس دے اور کاپی آف دا الیکشن بتائے. یہ ہیں پروویژنس. کوئی اور پروویژن قانون کے اندر نہیں ہے کہ کیا ہیں کیا نہیں ہے. آپ اس کی اسکروٹنی میں نہیں جا سکتے. یہ پورا لا سائلنٹ ہے الیکشن. اور یہی انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کو کوئی اختیار نہیں ہے اگر پولیٹیکل پارٹی کہتی ہے کہ یہ میں نے کر دیا. اور اس کے بعد خیر اللہ تعالیٰ بھی کمال جسے کہتے ہیں تماشے دکھاتا ہے ان لوگوں کو کہ کچھ ہی دنوں کے بعد انہوں نے الیکشن نہیں کرائے, اے این پی نے انہوں نے ان کو سمبل پہ الاٹ کر لی. یہ تو 5 کہتا ہے if a political party or parties to whom show cause notice issued fail to comply with the provision of 2009-2010, the commission may, after affording it or them an opportunity of being heard, declare it or them ineligible to obtain an election symbol of the election. کہ وہ الیکشن سمبل نہیں مل سکتا اگر یہ پروویژن. اب پروویژن کیا تھی کہ آپ ڈیٹ اناؤنس کریں, نیمز اینڈ ڈیزگنیشن اینڈ ایڈریسز آف دا آفس بیرر, دی الیکشن ریزلٹس اینڈ کاپی آف دا الیکشن. 5ویں کوئی پروویژن ہی نہیں ہے جس کے اوپر انہوں نے کہا کہ یہ ایک ابسرڈ ہے جو اس طرح کا 2015 کو جو ہے یہ, کیونکہ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. جو اختیار آپ کے پاس نہیں ہے کسی قسم کا اس کے اوپر آپ الیکشن پارٹی سمبل. دار بات ہے یہ بعد میں ایڈ کیا گیا تھا اور یہ شوق تھا ڈکٹیٹروں کا. یہ پہلا شوق تھا تلوار کا سمبل لینے کا, ضیاء الحق کا. پھر یہ شوق آیا تھا بعد میں شیر کا سمبل لینے کا, جو سائیکل کا سمبل اور ان کا وہ مشرف کا. یہ ڈکٹیٹروں کا شوق آج کل دوبارہ زندہ ہو گیا ہوا ہے. ہم کسی کے شوق کو اس کو تو نہیں روک سکتے. اب اس کا ابسرڈ کا مطلب میں آپ ڈکشنری سے دیکھیے گا. بعید القیاس یعنی یہ وہ پروویژن ہے جس کا کوئی دور دور سے واسطہ نظر آ. ایک الیکشن کمیشن کو اختیار نہیں ہے کسی قسم کا اس ایک جرم کو دیکھنے کا. اس جرم کے اوپر سزا کیسے دی جا سکتی ہے؟ نامعقول, بیہودہ, اوٹ پٹانگ. پھر اب ایڈجیکٹو کے طور پر بے سروپا, فضول, پھر فضول خرچی بھی آتی ہے, بیوقوفی بھی آتی ہے, مومل. یہ میں ڈکشنری میں سے اس کے اردو الفاظ آپ کو نکال دیے ہیں. ویسے بھی کسی کو اگر ابسرڈ کا لفظ پڑھنا ہے تو وہ اب اگر شاہد عیسیٰ صاحب نے ابسرڈ کا لفظ لکھ دیا تھا تو بتانا یہ چاہیے تھا کہ آئین پاکستان کے کون سی دفعہ کے تحت یہ ابسرڈ ہے. صرف اس میں یہ لکھا ہے uncalled for, particularly when no provision of thereof was declared to be unconstitutional. یہ unconstitutional کس نے ڈکلیئر کرنا تھا؟ This is the prerogative of the Supreme Court. پاکستان میں کسی کو یہ حق حاصل نہیں ہے, کسی کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے. اس 38 صفحے کے بعد آپ کو کم از کم 5 صفحے اور لکھنے چاہیے تھے جس صاحب کہ یہ انکانسٹیٹیوشنل ہے جو اس کا آرڈر پاس کیا گیا ہے. لیکن آپ تو لائن لکھ کے گزر گئے. آپ نے کہا پاکستان کے اندر میرے جیسے لوگ جو ہیں وہ سر پھٹول کریں گے, لوگوں کو بتائیں گے, لوگوں کو سمجھیں گے, نہیں سمجھیں گے. یہی کنفیوژن جو تھی یہ کریٹ کرنی تھی, اس وقت یہی ہو رہی. یہ جو سمبل ہے یہ کیوں دیا جاتا ہے؟ فائز عیسیٰ صاحب, مسرت ہلالی صاحبہ, میں اور آپ نام پڑھ سکتے ہیں. میں اور آپ کو اندازہ ہے کہ عمران خان کون ہے, سلمان اکرم راجہ کون ہے, اس کا نام کہاں لکھا ہوا ہے. لیکن آپ نے اور سلیکشن کمیشن نے پاکستان کے ان لاتعداد لوگوں کے ساتھ اتنی بڑی زیادتی کی ہے کہ جو اس وجہ سے نہیں پڑھ سکتے تھے کہ آپ کے للے تللے تھے, جو اس وجہ سے نہیں پڑھ سکتے تھے کہ آپ نے لوٹ مار کا